Assalamu alaikum. Welcome to Education for All. Today we are going to study about the Article 19 Freedom of Speech, in which this article says every citizen shall have the right to freedom of speech and expression, and there shall be freedom of the press subject to any reasonable restrictions imposed by law in the interest of the glory of Islam or the integrity, security or defense of Pakistan or any part thereof. Friendly relation with foreign states, public order, decency or morality, or in relation to contempt of court, commission of or incitement to an offense. Now, after this, we'll continue to the next topic, then we'll combinedly discuss them. Right to information 19A, which says which is subclass of 19, which is further extension of Article 19, 19A, which says every citizen shall have the right to have access to information in all matters of public importance, subject to regulation and reasonable restriction imposed by law. Now, come to the point: freedom of speech as well as right to information. Students, यहाँ पर एक बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात यह है कि हर शख्स को आज़ादी है स्पीच करने की, अपना नज़रिया लोगों के साथ शेयर करने की, लेकिन उसमें सबसे ज़्यादा ख्याल जो किया जाएगा वो ये होगा कि जो भी स्पीच है जिसकी हमें आज़ादी दी गई है वो इस्लाम के मुखालिफ ना होगी, ना ही डिफेंस ऑफ पाकिस्तान यानी कि आर्म फोर्सेस के ख़िलाफ़ होगी, सिक्योरिटी एंड और डिफेंस ऑफ पाकिस्तान, एंड फर्दर उसमें किसी किस्म की ऐसी बात ना होगी जो कि अखलाकियात के ख़िलाफ़ हो या किसी फ़ॉरेन स्टेट के ख़िलाफ़ हो, जिससे हमारे ताल्लुकात किसी फ़ॉरेन स्टेट के साथ ख़राब हों, यानी कि डिप्लोमेटिक रिलेशन विद एनी ऑफ द स्टेट. So these are most important for us as a nation, as an state. उसके बाद कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, यानी कि किसी किस्म का भी ऐसी मवाद ना होगा स्पीच के अंदर जिसमें कोर्ट की बेहुरमती हो, उसके ख़िलाफ़ कोई बात नहीं होगी. इवन अपनी स्पीच के अंदर कोई शख्स भी लॉज एज वेल एज कॉन्स्टिट्यूशन के ख़िलाफ़ बात नहीं कर सकता. तो ये सारी चीज़ों का ख्याल करते हुए वो इस फ्रीडम ऑफ स्पीच रखता है. अब यहाँ पर लोग बहुत ज़्यादा एतराज़ ये करते हैं कि फिर फ्रीडम किस चीज़ का. लाजमी बात है कि हर चीज़ की लिमिटेशन होती हैं. कोई चीज़ भी अगर लिबर्टी, फॉर सपोज हम लिबर्टी की बात करें तो लिबर्टी एंड फ्रीडम तकरीबन बात एक ही है, लेकिन अगर किसी को इतनी लिबर्टी दे दी जाए कि वो मॉरल वैल्यूज़ के ख़िलाफ़ हो, वो इस्लामिक कोड ऑफ लाइफ के अगेंस्ट जाए, या वो कोर्ट के अगेंस्ट जाए, या वो सिक्योरिटी फोर्सेस के अगेंस्ट जाए, या वो किसी भी पब्लिक इंस्टीट्यूशन के अगेंस्ट जाए, तो फिर वो तो बात ऐसी हो जाएगी कि वो स्टेट के रिट को चैलेंज करेगी, और ये फ्रीडम स्टेट ने ही प्रोवाइड किया है. तो ज़ाहिरी बात है जो फ्रीडम प्रोवाइड करता है, जो सिक्योरिटी प्रोवाइड कर रहा है, जो अदल इंसाफ प्रोवाइड कर रहा है, जो फ़ॉरेन रिलेशनशिप कायम कर रहा है, किस लिए? ताकि हमारी स्टेट का, हमारे कंट्री का इमेज जो है वो अपराइज हो. और वो उससे होगा क्या? उससे ये होगा कि हमारे वो लोग जो बाहर रह रहे हैं, ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, उनको इस रिलेशनशिप का फ़ायदा होगा और उन्हें वहाँ पर रिस्पेक्ट मिलेगी. तो वो रिस्पेक्ट तभी हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं जब हम उन ममालिक की इज़्ज़त करें, रिस्पेक्ट करें. तो ये तमाम चीज़ें मिलाकर हम फ्रीडम ऑफ स्पीच के अहल हैं, एलिजिबल हैं, और हम हर किस्म की स्पीच करने के लिए आज़ाद हैं. उसके बाद आ जाते हैं राइट टू इन्फॉर्मेशन. हर पाकिस्तानी
کو یہ حق حاصل ہے کہ اسے یہ بات، ہر قسم کی بات معلوم ہو جو کہ کنٹری کے اندر ہو رہی ہے. اس کو یہ ایکسیس حاصل ہونا چاہیے کہ وہ انفارمیشن گیدر کرے تھرو دی آفیشیل ویب سائٹس آف پاکستان گورنمنٹ وچ از accessible to each and every person in our daily life. اگر ہم آج بھی جا کر پاکستان کی آفیشیل گورنمنٹ ویب سائٹ کے اوپر جا کر دیکھتے ہیں تو وہاں پر ہر قسم کی معلومات ہمیں مہیا کی جاتی ہیں. ایون پاکستان کی فورن افیئرس کی ویب سائٹ کے اوپر بھی جا کر دیکھ لیں تو ہمیں ہر قسم کی اپڈیٹ ملتی ہیں، اور اس کے بعد جو کچھ بچ جاتا ہے وہ ہمیں نیشنل ٹیلی ویژن کے اوپر پرووائڈ کی جاتی ہیں، اور اگر اس کے بعد کچھ بچ جاتا ہے تو پرنٹنگ پریس میں ہمیں وہ مل جاتا ہے. فور سپوز اس کے بعد بھی کوئی معلومات ایسی ہوں جو ہم سے چھپائی جا رہی ہوں تو یہاں پر ایک بات مینشن ہے کہ دوز ریزنیبل ریسٹرکشن imposed by law, those information which is restricted by the government or law and or force agencies. سو کچھ ایسی معلومات ہوتی ہیں جن کا چھپنا بہت لازم ہے، جن کا اسٹیٹ لیول پر راز میں رہنا بہت لازم ہے، تاکہ دشمن کو، یعنی کہ جو ہمارے اینیمیز ہیں، ان کو نہ پتہ چلے. اور یہی اصول دیگر ممالک میں بھی اوبے کیے جاتے ہیں، فالو کیے جاتے ہیں. وہاں بھی کچھ معلومات ایسی ہوتی ہیں جنہیں سیکریٹ رکھا جاتا ہے. وہی کچھ ہمارے کانسٹیٹیوشن میں بھی کیا گیا ہے. ایکسیس ہمیں حاصل ہے، ہمیں ایکسیس حاصل ہے ہر قسم کا، لیکن کچھ چیزوں کے لیے ہمیں باؤنڈ کیا گیا ہے. میں نے آپ کو اسٹارٹ میں ہی کہا تھا کہ ہمیں ہر قسم کا فریڈم حاصل ہے، لیکن کچھ جگہوں پر تھوڑی بہت لمیٹیشن رکھی گئی ہیں. اور لمیٹیشن نہ ہوں تو پھر کانسٹیٹیوشن کس لیے ہے؟ کانسٹیٹیوشن اسی لیے ہے جو ہمیں ہمارے حقوق بتاتا ہے، جو ہمیں ہماری لیگل باؤنڈریز بھی بتاتا ہے، لمیٹیشن بھی بتاتا ہے کہ یہاں تک آپ کو حقوق حاصل ہیں. ایون یہاں پر جب گورنمنٹ امپلائیز کا ذکر ہوا تھا تو انہیں وہ حق حاصل نہیں ہے جو ان لوگوں کو حاصل ہیں جو کہ گورنمنٹ امپلائیز نہیں ہیں. کیوں؟ کیونکہ ایک کامن پرسن، ایک عام شہری وہ رائٹ رکھتا ہے جو کہ گورنمنٹ امپلائی نہیں رکھتا. ریزن یہ کہ وہ گورنمنٹ امپلائی ہے، اس کا کام ہے ڈیلیور کرنا. اور کس کو ڈیلیور کرنا؟ ایک عام شہری کو. تو عام شہری کے پاس زیادہ اختیارات ہیں ایز کمپیئر ٹو دی پبلک آفیسر. سو دیز رائٹس which are provided by the constitution. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے لیکچر میں، جس میں ہم انشاءاللہ ریمیننگ آرٹیکلس کو کمپلیٹ کرنے کی کوشش کریں گے. ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.